इतना बड़ा चैलेंज हुकूमत के लिए पीआईए की प्राइवेटाइजेशन क्यों बन गई है? 31 अक्टूबर का एक एपिसोड हुआ, उसमें सिर्फ एक इन्वेस्टर सामने आए, एक बिडर सामने आए, और उसके बाद अभी तक फिर मामला हमें किसी मंतकी अंजाम की तरफ अभी जाता दिखाई नहीं दे रहा है। क्या मुस्तकबिल नज़र आ रहा है आपको पीआईए का? देखिए, आपने बात की चैलेंज की, मैं कहूँगा चैलेंजेस, ये जो है स्टोरी या जो हकीकत जो है वो 1990 से शुरू होती है, जब ये महसूस किया गया कि ये एयरलाइन जो है वो मुकामी हाथों में चलने की सलाहियत और काबिलियत नहीं रखती है। सलाहियत का मतलब है कि इसकी एक ऑपरेशनल, एक कंपैरेटिव, एक रेटिंग जो है वो गिरती हुई भी नज़र आ रही थी, और उसके अलावा अगर इसकी इस्तेकामत या दूसरे तरह से हम ये कहें कि किसी चीज़ का गोइंग कंसर्न होना या किसी चीज़ का चलना अगर प्रॉफिट न सही तो मार्जिनल वैल्यूज़ पे वो भी मुश्किल होता हुआ नज़र आया। हुकूमत की ये निगाहें जो थी या उस वक़्त जो ख्वाहिशात थीं वो आगे बढ़कर जब 2009 तक पहुंची, तो 2009 में फिर एक लिस्टेड कंपनी को डी लिस्ट किया गया। अब डी लिस्ट करने के बाद जो है फिर 2013 और उसके ऑनवर्ड्स के जो भी वाक़यात हैं, मेरे ख्याल में उस डिटेल्स में नहीं जाऊंगा क्योंकि आपका दौरानिया बड़ा ही महदूद होता है, तो मैं कोशिश करूंगा कि बहुत ही महदूद दौरानिया में एक मीनिंगफुल बातें हो जाएं। मेरा ख्याल है ये चैलेंजेस सिर्फ यही हैं कि न सलाहियत है, न हम ये कहेंगे कोई एक मुस्तहकम किस्म की एक प्रोजेक्शंस हैं जिसको हम कहेंगे कि एविडेंशियल बेस्ड प्राइवेटाइजेशन। एविडेंशियल बेस्ड प्राइवेटाइजेशन और इम्कान पजीर प्राइवेटाइजेशन के बीच में फ़र्क ये है कि मेरा ख्याल है, ये भी मैं आपको बात बताऊं कि पीआईए के सिलसिले में जब प्राइवेटाइजेशन के कुछ अमल जो है वो ज़्यादा शिद्दत से दिखाई दिए, तो वहाँ पे बहुत ही एक जंग व जदल का एक मेरा ख्याल है कि नज़ारा था, जिसमें दो लोग जो है वो बेचारे जो है मारे भी गए थे। उसके बाद जो है ये भी महसूस किया गया, मेरा ख्याल है कि बहुत देर से ये महसूस किया गया कि इसको अगर प्राइवेटाइजेबल बनाना है तो इस एक्ट जिसके तहत पीआईए बनाई गई थी, उस एक्ट से इसको बाहर निकाल कर और इसको जो है कारपोरेशन का दर्जा दिया जाएगा। जब इसको कारपोरेशन का दर्जा देकर प्राइवेटाइजेशन करने की कोशिश की तो फिर वहाँ पे एक टसल था बिटवीन पॉलिटिकल पार्टीज। मेरा ख्याल है नाम ही ले लेते हैं, पीपल्स पार्टी जो है वो उसका ख्याल था कि इस प्राइवेटाइजेशन के अमल से उसकी वो मतलब मैनिफेस्टो जिसमें वो प्राइवेटाइजेशन की भरपूर जो है मावनत करने के हवाले से ज़्यादा शिद्दत से इजहार करते हुए नज़र नहीं आ रही थी, तो उन्होंने फिर उसके ऊपर जो है एक मुफाहमत की कि इसको ज़रूर कंपनी बनाया जाए, मगर उस कंपनी के शेयर्स को जो है वो हुकूमत के पास 50% से ज़्यादा रखा जाए। कुछ और भी शराइत रखी गई थी जो वर्कर्स के हवाले थी। अब हम बहुत जल्दी जो है वो आगे बढ़ते हैं, फिर जब इंटरिम गवर्नमेंट आती है तो वहाँ पर फिर एक नई विजडम जो है वो सामने आती है कि प्राइवेटाइजेशन करने से पहले पीआईए को 3 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाए, उसकी इंजीनियरिंग विंग को अलग किया जाए, उसके ऑपरेशनल फंक्शंस को अलग किया जाए, उसकी दूसरी चीज़ें जिसमें होटलों के मामला, किचन वगैरह को अलग किया जाए। और इस वजह से कहा गया कि अलग करने में, प्राइवेटाइजेबल होने में पीआईए को काफ़ी जो है वो मामनत मिलेगी। किसकी आइज़ में? इन द आइज़ ऑफ पार्टिसिपेंट पार्टीज जो इसको प्राइवेटाइज करने में दिलचस्पी रखेंगी और इसको अक्वायर करेंगी। अब उससे आगे जब हम बात आते हैं कि चले जी प्राइवेटाइजेशन, फवाद हसन फवाद जब आते हैं तो उन्होंने एक एफए अपॉइंट करते हैं, और उस प्राइवेटाइजेशन के हवाले से ये जो रिसेंटली आपके यहाँ भी एक मरतबा पहले बातचीत हो चुकी है, वहाँ पे जब चीज़ें सामने आती हैं तो उस चीज़ों को हुकूमत कुछ इस तरीके से प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स जो ख़रीदना चाहते हैं कि सामने लाती है कि 828 अरब रुपए के जो वाजबात हैं उसको 200 में तकसीम किया जाता है कि भाई 628 जो हैं वो एक होल्डिंग कंपनी के यहाँ पीआईए के इस वाजबात को वहाँ पार्क कर दिया जाता है, और 200 अरब रुपए के करीब जो है उस एंटरप्रेन्योर के ऊपर जो है लायबिलिटी टू पे बनती है जो इसका ख़रीदार होगा। उसके अलावा ये भी मेरा ख्याल है ख़रीदारों को बताया गया कि उनको 80 अरब रुपए ऑपरेशन के लिए चाहिए होंगे, और ये भी उनको बावर करवाया गया कि $500 मिलियन की इन्वेस्टमेंट भी होगी।
اور اس کے بعد پھر 83 بلین جو ہے اس کی ایک پرائز کھولی گئی، جس کے اگینسٹ میں آپ کے ہاں پہلے بھی پروگرام میں بتایا گیا کہ 10 بلین کا ایک خریدار آتا ہے اور اس کو دوبارہ بھی کہا جاتا ہے، مگر وہ اس میں دلچسپی نہیں لیتا ہے۔ ٹھیک اس کے بعد کافی کرٹیسزم ہوتی ہے کہ اس فائنینشیل ایڈوائزر کی جو بھی ایک انکلیوڈ جو پیپرز تھے، اس پیپرز میں کچھ خاص چیزوں کو میرا خیال ہے کہ نہیں لیا گیا تھا، جس سے کسی چیز کی ایک ساکھ یا پریمیم ویلیو بنتی ہے۔ اب اس پریمیم ویلیو بنانے کے لیے پی آئی اے کے پاس بے انتہا روٹس تھے، پی آئی اے کے پاس جو ہے یورپ کے طرف جانے کے امکانات کی پاسبلٹی کو ایکسکلوڈ نہیں کیا جا سکتا ہے، کیونکہ جب ایئر لائن ٹھیک ہو جائے گی تو یہ پاسبلٹی واپس جو ہے روٹس کی شروع ہوگی، جس کا آج کا مثال آپ دیکھیں کہ پیرس کی طرف 300 لوگ جا رہے ہیں۔ تو یہ چیزوں کو جس کو ہم ٹینجیبل اور انٹینجیبل اسیٹ کہیں گے، اس کو دونوں کو کلب کر کر اس فائنینشیل ایڈوائزر نے لگتا ہے پکچر کو صاف ستھرا نہیں رکھا۔ حالانکہ یہ بات بھی اخباروں میں رپورٹ ہوئی ہے، میرا خیال ہے کہ آپ کو بھی پتا ہوگا، مجھے بھی پتا ہوگا کہ اس میں ملٹیپل آف ٹینز آف کروڑ روپیز کی ادائیگی بھی ہوئی تھی، مگر ہمیں کوئی خریدار نہیں ملا۔ تو میرا خیال ہے کوشچن تو ضرور اٹھتا ہے کہ اس کی بھی ایک تحقیق ہونی چاہیے کہ آخر وہ کیا لوازمات تھے جس کو ہم نے انویسٹر کے سامنے رکھا کہ وہ آئیں اور پرائیویٹائزیشن کے اس عمل میں ایک ایکٹیو پارٹیسپیٹ بنے۔ مگر یہ بھی ایک حقیقت ہے، کوئی بھی فارن کی ایئر لائن نے کسی قسم کی دلچسپی نہیں دکھائی، کیونکہ پاکستان میں ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم نے اوپن اسکائی پالیسی جو ہے بہت عرصے سے شروع کی ہوئی ہے۔ ہمارے پاس جو اپنے کیپٹیو جو کسٹمرز ہیں وہ پاکستانی ہیں جو مڈل ایسٹ میں سعودی عربیہ تک جو ہے وہ رہتے ہیں۔ ہمارے پاس پورے گلف میں جو لوگ ہیں وہ 50% سے زیادہ جب ریمیٹنسز بھیجتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ٹریول کے مد میں بھی اپنی آمدنی کے اس افورڈیبلٹی کا ایک حصہ ضرور ایئر لائنز کے ٹکٹ خریدنے پہ کرتے ہیں، اور وہ میرے خیال ہے پریفر بھی کرتے رہے ہیں کہ اپنی ملک کی ایئر لائن میں پرواز کریں۔ تو جب اوپن اسکائی پالیسیز کا ہم نے سیالکوٹ تک پہنچا دی، ہم نے پاکستان کے ہر شہر کو دے دی، تو باہری ایئر لائن اپنی ایک کوالٹیٹیو سروسز کے وجہ سے اور ایک کمپیٹیٹیو سروسز کے وجہ سے آہستہ آہستہ جو ہے اس مارکیٹ پہ قابض ہونے لگی، اور یہ مارکیٹ پی آئی اے کے لیے کافی کمزور ہو گئی۔ اب جو لیٹسٹ بات ہم یہ کریں جو کمیٹی کے سامنے آئی ہے، جس میں فاروق ستار کا نام لیا جا رہا ہے کہ وہ ان چیزوں کو دیکھ رہے تھے، جو بھی ایک آفیشیل رپورٹنگ ہوئی ہے، اس رپورٹنگ میں آپ کے اور ہمارے سامنے دو چیزیں سامنے آئی ہیں کہ اس کو پھر سے پرائیویٹائز کرنے کے لیے ایف اے کو اپائنٹ کیا جائے گا، مگر یہ بات بھی کچھ سامنے آئی ہے کہ اسی ایف اے کو کیا جائے گا جس ایف اے کی دی رپورٹ جو ہے وہ اتنی قابل قبول نہیں تھی کہ وہ انویسٹرز کو اٹریکٹ کر سکے ان پارٹیسپیشن میں۔ تو یہ بھی ایک لمحہ فکریہ ہے، اور یہ بھی بات کہی گئی ہے کہ ان 628 بلین جو پارک ہوئے ہیں ہولڈنگ کمپنی میں، کہیں پہ یہ رپورٹنگ ہوئی ہے، کہیں پہ یہ رپورٹنگ بھی ہوئی ہے کہ 628 نہیں 800 بلین پارک ہوئے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ اس کو کلیئر کرنے کی بھی ضرورت ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس سارے پیسوں کے ہجوم کو جو حکومت پاکستان کے پاس تو کہیں دور دور تک نظر نہیں آتے ہیں، کیونکہ حکومت تو پاکستان تو اس وقت بھی کوئی 400 ارب جو ہے وہ ایک ڈیفیسٹ لے کر بیٹھی ہے ٹیکس کلیکشن میں۔ تو یہ بھی کہا گیا ہے جو ہم نے پریس ریلیز میں پڑھا کہ اس کو آف سیٹ کرنے کے لیے روزویلٹ کے طرف جو ہے وہ ہماری ہوٹل کے طرف جو ہے توجہ دی جائے گی، جس کے لیے یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ اس کے لیے پھر ایف اے اپائنٹ ہوگا، اور وہ ایف اے جو ہے 3 جہتوں میں کام کرے گا۔ ایک جہت یہ ہوگی کہ اس کو آؤٹ رائٹ سیل کیا جائے کمپلیٹ، دوسری جہت یہ بھی کوئی جے وی پارٹنر تلاش کیا جائے، اور تیسری جہت جو ہے اس میں یہ بھی ہے کہ اس کو کسی طریقے سے ایک لیزنگ افیکٹس میں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔